वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट में अदालती बेंचों के इख्तियार से मुतालिक केस में अटॉर्नी जनरल ने अदालती मुआवनीन पर एतराज उठा दिए। कहा जो मुआवनीन मुकर्रर किए गए वो 26वीं तरमीम चैलेंज करने वाले वकला हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा इस केस का 26वीं आईनी तरमीम से कोई लेना देना नहीं। अदालती मुआवन मुनीर ए मलिक ने फुल कोर्ट तश्कील देने की तजवीज़ दे दी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया क्या हम तौहीन अदालत का केस सुनते हुए फुल कोर्ट का ऑर्डर कर सकते हैं। मुनीर ए मलिक ने कहा कमेटी इख्तियार पर यह अदलिया अदालत बिल्कुल फुल कोर्ट ऑर्डर कर सकती है। समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की मीटिंग आज दोबारा होगी। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं जुडिशल कमीशन पर अभी फैसला नहीं हुआ। हमारी मीटिंग में 7 जमातों के नुमाइंदे शरीक हुए। अरकान की आरा करीब करीब हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह बोले पीटीआई जो भी कहे जवाब अगले हफ्ते ही देंगे। गुज़श्ता रोज़ हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के इजलास के बाद उनका कहना था पीटीआई मुतालबों का जवाब ज़ेली कमेटी तहरीर करेगी। पार्लिमान में इतना शोर शराबा नहीं होना चाहिए कि कानून साजी ही ना कर सकें। मुज़ाकराती कमेटी के रुकन एजाजुल हक कहते हैं हुकूमती कमेटी में कोई कानून दान नहीं था, इसलिए सब कमेटी बनाई गई जिसका आज इजलास होगा। जुडिशल कमीशन तब बनेगा जब कानूनी तौर पर उसकी गुंजाइश होगी। सुप्रीम बॉडी फैसला नहीं सिर्फ सिफारिशात दे सकती है। बन गई है कि अपोजिशन एहतजाज के नए नए तरीके जो है वो ढूंढती है। दुनिया की हर पार्लियामेंट के अंदर ना कोई थोड़ी बहुत लड़ाई थोड़ा बहुत शोर शराबा होता रहता है, लेकिन इतना नहीं होना चाहिए कि आप बिल्कुल लेजिस्लेशन भी ना कर सकें। कमेटी के अंदर कोई कानूनदान नहीं था, सब कमेटी बनाई है, उसका आज इजलास होगा, तफसील से देखेंगे कानूनी नुक्ते क्या हैं कमीशन बनाने पर और दीगर मामला जो उन्होंने उठाए हैं। कमीशन तो तब बनेगा ना कि अगर कानूनी तौर पर कमीशन बनने की गुंजाइश होगी। सैकड़ों केसेस जो है वो चल रहे हैं अदालतों के अंदर, उसके ऊपर एक सुप्रीम बॉडी आप बैठा देते हैं जो फैसला देने के काबिल नहीं है, वो सिर्फ अपनी सिफारिशात दे सकती है। मंडे या ट्यूसडे को मीटिंग जो है वो स्पीकर बुला लेंगे। फ्रेंडली फायर जो है ना ये होता रहता है बीच में, लेकिन बातचीत ही के जरिए सारे मामला जो है वो तय होंगे। तीसरी नशिस्त में वाज़े कर दिया था हम यहाँ कमेटी खेलने नहीं आए। सादा सी बात है, मुल्क में कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनते रहे, कानून मौजूद है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा की प्रोग्राम खबर मोहम्मद मालिक के साथ में गुफ्तगू। कहा हुकूमत जुडिशल कमीशन बनाने का ऐलान नहीं करेगी तो अगली नशिस्त नहीं होगी। गवर्नमेंट अनाउंस करे कि इलेक्शन ये कमीशन बनेगा, उसके बाद आप लोग बैठेंगे और इसके शॉर्ट ऑफ दैट नहीं बैठेंगे। ऐसे ही है जो हमारी तीसरी नशिस्त थी उसमें ये बिल्कुल बात वजाहत से बता दी गई थी कि हम यहाँ कमेटी खेलने नहीं आए। ये एक बहुत ही बुनियादी और सादा बात है। इस मुल्क में कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनते रहे हैं। अगर गवर्नमेंट अनाउंस नहीं करती कमीशन बनाने पे तैयार हैं तो फिर अगली सिटिंग नहीं होगी। ऐसा ही है, पहले इन प्रिंसिपल ये ऐलान हो जाए कि हम बना रही हैं, इस पे हमें इत्तेफाक है, फिर डिटेल्स की बात हो सकती है। स्केल ऑफ 1 to 10 आप कितने होपफुल हैं कि जेन्युइनली लीगल ग्राउंड्स पे फैसले होंगे? मैं बिल्कुल होपफुल नहीं हूँ। अब खान साहब के जो केसेस अब आपने अपील डाली है ये 14 साल की सजा के खिलाफ, व्हेन डू यू एक्सपेक्ट टू बी हर्ड? बिकॉज हम ये भी बातें सुन रहे हैं कि जी ये हो सकता है रूटीन में लगे केस। अगर इस मुकदमे में उनकी कन्विक्शन सस्पेंड हो जाती है तो फिर दीगर जो मुकदमात हैं उनको देखना होगा, वो भी साथ साथ चल रहे हैं, ये मामला चलेगा। इत्तलात हैं बैरिस्टर गौहर ने मीटिंग के बाद आर्मी चीफ से दरख्वास्त की थी कि इसलिए अलग मुलाकात हुई, लेकिन कोई बैकडोर बातचीत नहीं हो रही। वहां से यही कहा गया सियासी बातें सियासतदानों से करें। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। मुज़ाकरात तो इसी तरह से होते हैं, कोई हुक्म तो नहीं होता, बात डायलॉग से चलती है, डेडलॉग से तो नहीं चलती। आज चेयरमैन गौर साहब ने कह दिया ना, उनका जी हमें तो खान साहब का हुक्म है, अगर ये कमीशन पे एग्री करते हैं तो इनके साथ बैठे, वरना चौथी नशिस्त नहीं होगी। उन्होंने कहा इतना आपको मार्जिन दिया गया, कम अज कम इशारा दे देंगे, हम बना देंगे, फिर हम डिटेल्स पे बात कर लेंगे। अगर आंख के इशारे से बात बन सकती है तो मैं आंख का इशारा कर देता हूँ, तो मीटिंग करे चौथी हमारे साथ। फिर आर्मी चीफ ने गौर साहब से अलहदा मुलाकात की क्यों? मीटिंग में अगर कोई एक पार्टिसिपेंट उठ के कहे कि जी मैंने कोई अलहदा बात करनी है, कोई बंदा फिर ये कहे कि जी मैंने आपकी बात ही नहीं सुननी, तो ये मुनासिब नहीं है। जो मालूम हुआ है उसके मुताबिक यही है कि कोई बैक डोर डिप्लोमेसी मुज़ाकरात कह ले वो नहीं हो रहे। क्या है मंसूर अली साहब अभी तक नाराज हैं कि वो चीफ जस्टिस नहीं बने? लगता है कि वो नाराज हैं। मंसूर अली शाह साहब को बड़े मुअज़्ज़ज़ और बड़े मुहतरम हैं, उन्हें तो गवर्नमेंट के खिलाफ जो केस है सुनना ही नहीं चाहिए। जमहूरियत और इस्टेब्लिशमेंट से पहले अदलिया को ठीक करना होगा। अदालतों ने वक्त खत्म होने के बाद भी नवाज शरीफ के लिए फैसले सुनाए। सेनेटर फैसल वाडा की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा बानी पीटीआई मकबूल इसलिए हैं कि अवाम नून लीग और पीपल्स पार्टी से नफरत करते हैं। बानी पीटीआई को डील अब तक ऑफर नहीं हुई, होगी तो कबूल कर लेंगे।
کہاں سے شروع ہوئی ہے؟ سب سے پہلا نظام جس کو آپ ٹھیک کریں جمہوریت اسٹیبلشمنٹ کے بعد آپ پہلے کریں گے عدالتی نظام. سب سے پہلی چیز جو فاؤنڈیشن ہے پاکستان کی جو ہلی بھی اپنی جگہ سے وہ ہے عدالتی نظام. بھٹو کو آپ نے پھانسی دے دی, 45 سال کے بعد آپ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ یہ جوڈیشل مرڈر ہو. عدالتوں نے میاں صاحب کا ٹائم ختم ہونے کے بعد بھی ان کے کیس سے سنے گئے اور فیصلے سنائے گئے. قصوروار کون ہے؟ عدالتی نظام. سب سے پہلے پاکستان میں آپ جمہوریت کے اندر یا پاکستان کو ٹھیک کریں گے, فرگیٹ اباؤٹ جمہوریت, آپ سب سے پہلے عدالتی نظام ٹھیک کریں. عمران خان صاحب کا پاپولیرٹی گراف کیوں ہے؟ وہ ان کی نفرت. عمران خان کی ایک پاپولیرٹی ادھر ہے اور ان کی نفرت کی وجہ سے ادھر ہے. میں عمران خان صاحب کی بات کرتا ہوں, ڈیل کریں گے آج آفر کریں گے, 1 منٹ کے اندر ڈیل ہوگی. مذہب کے پیچھے چھپ کر اپنے گھناؤنے جرم چھپانے کی کوشش مت کریں, اپنی کرپشن کا جواب دیں. وزیر اطلاعات عطا تاڑ کہتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ پہلے سے عائد جرمانے کی مد میں ادا کیا گیا. اس سے بڑی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہو سکتی. یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن کیس ہے. قانونی کارروائی مکمل ہونی چاہیے. ایسٹ ریکوری یونٹ جس کو شہزاد اکبر ہیڈ کر رہے تھے, 190 ملین پاؤنڈ کا جو یہ پیسہ ہے جو پاکستانی حکومت کے حوالے کیا گیا, اس کو شو کروایا ریپیٹریٹ ہوا ہے اسٹیٹ آف پاکستان کو. جب یہ بند لفافہ کیبنٹ میں لایا گیا یا پرائم منسٹر کو نوٹ پٹ اپ کیا گیا, اس پیسے کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈال کے, تو ایک آلریڈی ایگزسٹنگ جرمانے کو ادا کرنے کے لیے اس سے بڑی قانون کی خلاف ورزی ہو نہیں سکتی. اور پھر ٹرسٹ بنانا میاں بیوی دونوں کا, زمین بھی لینا, کروڑوں روپیہ بھی لینا, پھر 25 کروڑ کا لاہور کا گھر میں 5 کیرٹ کی انگوٹھیاں مانگنا, روز کیش ٹرانزیکشن کرنا, 200 کنال زمین جو ہے وہ رشوت میں لے لینا, یہ تمام چیزیں ناقابل تردید ثبوت موجود تھے 190 ملین پاؤنڈ کے. اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن اور رشوت کا کیس ہے. ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا پیسہ جو 190 ملین پاؤنڈ میں سے جانا تھا, وہ بھی جو ہے وہ حکومت سندھ کو یا پاکستان کے عوام کو جانا تھا. آگے قانونی کارروائی اس میں مکمل ہونی چاہیے. مذہب کا سہارا مت لیں, آپ اپنی کرپشن کا, اپنی رشوت کا جواب دیں, اور مذہب کے پیچھے چھپ کے آپ اپنے گھنونے جرم چھپانے کی کوشش مت. حکومت کی توجہ مہنگائی اور دہشت گردی کے خاتمے پر نہیں بلکہ ملاقاتوں پر ہے. مشیر اطلاعات کے پی بیرسر سیف کہتے ہیں شہباز شریف فرینڈلی فائر کی زد میں آ چکے ہیں. وزراء آل فال بیان اور وضاحتیں کیوں دے رہے ہیں؟ فوج اور خیبر پختونخوا دہشت گردی کے خلاف جانوں کا قیمتی نذرانہ پیش کر رہے ہیں. سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی سیکیورٹی فراہمی کے لیے دائر درخواست پر پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی. عدالت نے حکومت سے محمود خان کی سیکیورٹی واپس لینے سے متعلق تمام ریکارڈ طلب کر لیا. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سے کہا آئندہ سماعت پر تفصیلی رپورٹ پیش کریں. درخواست گزار نے عدالت کو بتایا کابینہ اجلاس میں محمود خان سے سیکیورٹی واپس لینے کا فیصلہ کیا گیا. جسٹس ایس ایم عتیق شاہ نے کہا صوبائی کابینہ کے اختیار میں عدالت کیس مداخلت کر سکتی ہے. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سے استفسار کیا آپ نے سابق وزیر اعلیٰ سے سیکیورٹی واپس لی, باقی وی آئی پیز کو تو سیکیورٹی ملی ہوئی ہے. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے کہا یہ اختیار کابینہ کا ہے, وہ تعین کر سکتی ہے کس کو کتنی سیکیورٹی فراہم کرنی چاہیے. جو اخراجات ادا کر سکتا ہے اسے سیکیورٹی فراہم کی جاتی ہے. معاشی صورتحال کی وجہ سے بھی سیکیورٹی واپس لینے کا فیصلہ کیا گیا. سپریم کورٹ میں لاپتہ افراد کیس کی سماعت. حکومت نے لاپتہ افراد کمیشن کے لیے جسٹس ریٹائر فقیر محمد کھوکر کو سربراہ مقرر کر دیا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کی جگہ نیا کمیشن سربراہ لگا دیا ہے. حکومت قانون سازی سے لاپتہ افراد پر ٹریبیونل بنانا چاہتی ہے. قانون سازی کے لیے کابینہ کمیٹی کام کر رہی ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کسی کو لاپتہ کرنا جرم ہے اور قانون تو پہلے سے موجود ہے. کسی نے جرم کیا ہے تو ٹرائل کریں اور جرم نہیں کیا تو اسے چھوڑیں. اگر مسئلہ حل کرنا ہوتا تو لاپتہ افراد کا معاملہ حل ہو چکا ہوتا. جسٹس حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا اب تک کمیشن نے کتنے لاپتہ افراد کی ریکوریاں کی؟ کیا بازیاب ہونے والے آ کر بتاتے ہیں کہ وہ کہاں تھے؟ لاپتہ افراد کمیشن کے رجسٹرار نے کہا بازیاب ہونے والے نہیں بتاتے وہ کہاں تھے. سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی. سپریم کورٹ میں زلزلہ متاثرین سے متعلق کیس کی سماعت. عدالت زلزلہ متاثرین بحالی کی رپورٹ وفاقی صوبائی حکومت اور ایرا سے طلب کر لی. عدالت نے ایڈیٹر جنرل پاکستان سے زلزلہ متاثرین فنڈز کی آڈٹ رپورٹ بھی طلب کر لی. جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا اکتوبر 2025 میں زلزلے کو 20 سال ہو جائیں گے. کیا زلزلہ متاثرین کا 50 سالہ منصوبہ ہے؟ لگتا ہے 50 سال میں بھی آبادکاری کے پروجیکٹس مکمل نہیں ہوں گے. درخواست گزار کے وکیل نے کہا حکومت نے نیو بالاکوٹ شہر بنانے کا اعلان کیا تھا. سپریم کورٹ نیو بالاکوٹ سٹی کے لیے 30 ماہ کا وقت دیا تھا.
ابھی نیو بالاکوٹ سٹی کے حوالے سے کچھ نہیں ہوا. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا ڈونرز کا کتنا پیسہ آیا، وہ پیسہ کہاں ہے؟ عدالت نے رپورٹس طلب کر کے کیس کی سماعت ملتوی کر دی. واشنگٹن میں محسن نقوی کی کانگریس مین تھامس رچرڈ سوازی اور جیک برگمین سے ملاقات ہوئی. تھامس رچرڈ سوازی کا تعلق ڈیموکریٹس اور جیک برگمین کا تعلق ریپبلکن پارٹی سے ہے. ملاقات میں افغانستان کی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی. اس دوران پاک امریکہ تعلقات کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا. محسن نقوی نے کہا امریکہ پاکستان کا انتہائی اہم معاشی اور دفاعی شراکت دار ہے. ہم پاکستان کے سماجی شعبوں کی بہتری کے لیے امریکی تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. پاکستان امریکہ کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے. امریکہ سے تمام شعبوں میں مزید اشتراک چاہتے ہیں. تھامس سوازی نے کہا پاکستان کے ساتھ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں. بگن میں ضلع انتظامیہ، پولیس اور سیکیورٹی اداروں نے 19 سے 21 جنوری تک سرچ اینڈ کلیئرنس آپریشن کیا. سرکاری ذرائع کے مطابق آپریشن کے نتیجے میں بڑی تعداد میں غیر قانونی ہتھیار برآمد کیے گئے. سرچ اینڈ کلیئرنس آپریشن میں مقامی مشران اور عوام نے بھرپور تعاون کیا. یہ کامیابی دیرپا امن کے قیام، جرائم پیشہ عناصر کے خاتمے کی طرف اہم قدم ہے. آج ممکنہ طور پر سامان لے کر قافلہ ٹل پڑا چنار کے لیے روانہ ہوگا. امن معاہدے کے مطابق آئندہ بھی کسی واقعے پر شرپسندوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی ہوگی. سیکیورٹی فورسز کی پاک افغان سرحد پر اہم کامیابی. افغانستان سے غیر ملکی اسلحے کی بڑی کھیپ سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے 8 جنوری 2025 کو غلام خان بارڈر ٹرمینل پر اسلحہ بردار ٹرک پکڑا گیا. ٹرک سے جدید غیر ملکی اسلحہ اور میگزین برآمد ہوئے. برآمد اسلحے میں 26 mm کی 16 رائفلیں، M16 اور M4 رائفلز کے 292 میگزین، 10,000 سے زائد گولیاں شامل ہیں. برآمد اسلحے میں کلاشنکوف کے 9 میگزین، 244 گولیاں، لائٹ مشین گن کی 744 گولیاں اور بڑی تعداد میں بلنکرز شامل ہیں. اسلحے کی پیکنگ افغانستان میں ہوئی جو ٹرک کے خفیہ خانوں میں چھپایا گیا تھا. وزیر اعظم کی زیر صدارت چین میں پاکستانی طلباء کی جدید زراعت کے شعبے میں تربیت کے لیے جائزہ اجلاس ہوا. وزیر اعظم نے کہا چین پاکستان کا دیرینہ دوست ہے جس کی زرعی شعبے میں ترقی بے مثال ہے. اپنے دورے میں چینی قیادت سے زرعی شعبے میں پاکستانی طلباء کے لیے جدید تربیت کی درخواست کی تھی. پاکستانی طلباء و طالبات کی چین میں جدید زرعی تربیت کا خرچ حکومت پاکستان اٹھائے گی. جلد طلباء و طالبات کا پہلا بیچ زراعت کے شعبے میں جدید تربیت کے لیے چین روانہ ہوگا. چین جانے والے طلباء میں 10% خصوصی کوٹا بلوچستان کے طلباء کے لیے مختص کیا گیا ہے. جولائی سے دسمبر ٹیکس ہدف میں 385 ارب روپے کا شارٹ فال ہے. شارٹ فال پورا کرنے کے لیے IMF نے منی بجٹ لانے کا مطالبہ کیا. وزیر اعظم نے منی بجٹ لانے کی IMF کی تجویز مسترد کر دی. FBR کے ذرائع کا کہنا ہے ریونیو شارٹ فال پورا کرنے کے لیے IMF سے پلان شیئر کر دیا ہے. پورٹ پر پھنسے کنٹینرز اور دیگر شپمنٹ فوری کلیئر کی جائے گی جس سے ٹیکس اور ڈیوٹی میں اضافہ ہوگا. اسمگلڈ سامان کی فوری نیلامی کے لیے ہنگامی اقدامات کیے جائیں گے. ٹیکس چوروں کے خلاف انفورسمنٹ صلاحیت میں بہتری کی جائے گی. انڈر ٹیکس سیکٹر سے ٹیکس وصولی بہتری بنائی جائے گی. ٹیکسوں سے متعلق عدالتوں میں کیسز کو جلد کلیئر کیا جائے گا. IMF وفد کی آمد سے قبل ان تمام اقدامات پر پیش رفت کی جائے گی. شارٹ فال پورا کرنے کے لیے متبادل پلان پر مارچ تک عمل درآمد مکمل کرنا ہوگا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے حکومت نے مشرق وسطی کے 2 بینکوں کے ساتھ 6 سے 7% شرح سود پر $1 ارب قرض کی شرائط پر اتفاق کیا ہے. ڈیوس میں ایک انٹرویو کے دوران وزیر خزانہ نے کہا 2 اداروں کے ساتھ ہم ٹرم شیٹ پر دستخط کرنے میں آگے بڑھے ہیں. ان میں سے ایک 2 طرفہ جبکہ دوسرا تجارتی قرض ہے. یہ قرض قلیل مدتی یا 1 سال تک کے ہیں. یہ قرض ملک کی فائنانسنگ کو پورا کرنے میں مدد فراہم کرے گا. محمد اورنگزیب نے مزید کہا ریٹرننگ ایجنسیوں سے پاکستان کے لیے سنگل B ریٹنگ کی توقع کی جا رہی ہے. ریٹنگ ایجنسیاں آئندہ کچھ مہینوں میں پاکستان کی ریٹنگ اپ گریڈ کریں گی. وفاقی حکومت کا اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ کی تنخواہ میں اضافے کا فیصلہ. سنجے سادبانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. سنجے، کتنا اضافہ کیا جائے گا تنخواہوں میں؟ جی بالکل، وفاقی حکومت کی جانب سے اراکین قومی اسمبلی کی تنخواہ میں 200% تک اضافے کی یہ تجویز ہے. اسمبلی کی سینٹ اور قومی اسمبلی کے جو اراکین ہیں ان کی تنخواہ میں
मुनाफा है वो 1,68,000 है, लेकिन जो हुकूमत सोच रही है उसको 4.5 से 5 लाख रुपए के दरमियान करने की तजवीज़ है। इसके अलावा तमाम जो अपोजिशन जमातें हैं उनको तनख्वाह बढ़ाने के मुतालिक जो है एतमाद में दिया गया है। इत्तेहादी जो जमातें हैं उनको भी कहा गया है और ये सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अरकान कौमी असम्बली व सेनेट की तनख्वाह में इजाफा किया जाए। स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह। संजय, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। कराची में स्कीम 33 कनीज फातिमा सोसाइटी से शहरी की लाश बरामद हुई। 3 दिन कबल इकबाल अहमद नामी शहरी को न्यू टाउन के इलाके से अगवा किया था। न्यू टाउन थाने में शहरी के अगवा का मुकदमा दर्ज हुआ था। पुलिस का कहना है नामालूम मुलजिम ने फोन पर 50 लाख रुपए तावान का मुतालबा किया था। FIR के बाद AVCC ने कार्रवाई करते हुए अगवा में मुलव्वस मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की निशानदही पर कनीज फातिमा सोसाइटी से लाश बरामद कर ली गई। कातिल और मकतूल करीबी रिश्तेदार हैं। AVCC की टीम जायवकुआ पर मौजूद है। SSP AVCC ने अनिल हैदर ने क्राइम सीन पर ARY से खुसूसी गुफ्तगू में बताया लाश को सीढ़ियों के पास ड्रम में रखा गया। सदर ट्रंप के ओहदा संभालते ही गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो गया। ट्रंप ने गैर कानूनी तारिकीन वतन के बच्चों का पैदाइशी हक शहरियत मंसूख कर दिया। डेमोक्रेट पार्टी ने 22 रियासतों में चैलेंज कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने माफियों के ऐलान का दिफा करते हुए कहा जो बाइडेन ने अपनी फैमिली और मुजरिमों को सदाती माफी दी थी। इसराइल ने गजा में जंग बंदी के बाद मगरबी किनारे में जारहियत शुरू कर दी। इसराइली फौजियों ने जनीन का मुहासरा कर लिया। पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में 10 फलस्तीनी शहीद हो गए। डॉक्टर्स का कहना है सियोनी फोर्सेस जख्मियों को अस्पताल ले जाने में रुकावट बन रही है। अक़वाम मुत्तहिदा में ट्रंप के नामजद सफीर ने दावा किया इसराइल का मगरबी किनारे पर हक है। दूसरी जानिब गजा में जंगबंदी के बाद मलबे से लाशें मिलने का सिलसिला जारी है। 2 रोज में 120 लाशें निकाली जा चुकी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है इतवार से अब तक गजा में 900 ट्रक इमदाद लेकर पहुंचे। मजीद इमदादी सामान की जरूरत है। हमास का कहना है मुआहिदे के मुताबिक 4 यरगमालियों का तबादला हफ्ते को होगा। मुल्क भर में सर्दी की लहर बरकरार है। महकमा मौसमियात ने कश्मीर और बलूचिस्तान में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई की है। बाला इलाकों में बारिश और बर्फबारी से सर्दी बढ़ गई है। स्कर्दू में दर्जा हरारत -5 रिकॉर्ड किया गया। कालाम में 9 इंच तक बर्फ पड़ चुकी है। मालम जब्बा में 7 इंच तक बर्फबारी ने पारा -4 तक गिरा दिया। गिलगित में दर्जा हरारत 0, कोयटा में 1, मुजफ्फराबाद 3, इस्लामाबाद 4, पेशावर 5 और लाहौर में 10 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। कराची में दर्जा हरारत 13.5 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। पाकिस्तान की वनडे टीम बेहतरीन फॉर्म में है। पिछले कुछ दौरों में ग्रीन शर्ट्स ने जबरदस्त क्रिकेट खेली। भारत के साबिक ऑलराउंडर रवि शास्त्री कहते हैं चैंपियंस ट्रॉफी में रिवायती हरीफों के दरमियान तगड़े मुकाबले की तवक्को है। Support for both teams. There's no question about that. Pakistan will get their due support in the UAE. They played some good cricket in recent times. They might have lost that test to South Africa, but they played some good one-day cricket. That's a team in transition. I think the bench strength in India in white ball cricket is immense. They'll win a few more ICC trophies in the next 5-6 years. पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान दूसरा टेस्ट हफ्ते से शुरू होगा। एक दिन आराम के बाद कौमी टीम की प्रैक्टिस जारी है। मजीद जानते हैं मुल्तान स्टेडियम में मौजूद मिर्जा अहमद अली से। बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मुल्तान इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद हैं जहां पाकिस्तानी टेस्ट टीम प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा ले रही। कैमरा आपको दिखा सके तो इसका जो है खिलाड़ी भरपूर तरीके से प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा ले रहे हैं। वेस्ट इंडीज़ टीम आज आराम करेगी जबकि कल वेस्ट इंडीज़ की टीम ने प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया था। सिक्योरिटी के यहाँ पर फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। पाकिस्तानी टीम को सख्त सिक्योरिटी हसार में यहाँ पर लाया गया है। 5000 से ज़ायद पुलिस एहलकार अफसरान जो हैं वो ड्यूटी पर मौजूद हैं, जबकि CCTV कैमरों के जरिए भी मॉनिटरिंग की जा रही है। पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ टेस्ट सीरीज़ में पाकिस्तान को 1-0 से बरतरी हासिल है, जबकि दूसरा टेस्ट मैच 25 जनवरी को मुल्तान इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।